अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप लोगों ने सुन लिया होगा कि साद रिजवी जो कि टीएलपी के सरबराह हैं और जो दोनों भाई हैं, दोनों इस वक्त बताया जा रहा है अकॉर्डिंग टू खबरें के जनाब वो पकड़े गए हैं और वो इस वक्त ज़ेरे हिरासत हैं और उनको गोलियां भी लगी हैं। इसमें कितनी हकीकत और सदाकत है इसके बारे में आज आपको बताऊंगी। आज पूरा दिन जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में उधम मचा रहा है मुरीद के, लाहौर, कराची समेत, और इस मजहबी जमात के जत्थों ने जितना नुकसान पहुंचाया है, जलाओ घराव किया है, गाड़ियां तोड़ी हैं। अब फाइनली स्टेट का क्या बड़ा फैसला सामने आया है, स्पॉन्सरशिप किसकी निकली है, पूरा मामला, पूरी कहानी क्या है और अब आगे क्या होने जा रहा है, ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताऊंगी नहीं बल्कि साथ दिखाऊंगी भी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। अच्छा जी, अब जैसा कि आप लोग जानते हैं कि तहरीक लब्बैक वालों ने आज पूरा दिन जो किया है और जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तान की अमलाक को नुकसान पहुंचाया है, जितने भी लोग इस वक्त मुझे देख रहे हैं, कुछ लोग मेरे हक में होंगे, कुछ लोग मुझे अपोज करेंगे। इसलिए मेरी कोशिश ये होगी कि मैं वो बात करूं जो हक सच की हो। मैं स्टेट को भी सपोर्ट करने में इतनी आगे नहीं चली जाऊंगी कि मैं कोई हक गोई की बात ना करूं। तो मैं वही कहूंगी जो मुझे महसूस होता है। तो अब आप जरा देखिएगा, और मैंने कोई भी बात खुद से तो करनी नहीं है, मैं हर चीज़ आपको प्रूफ के साथ दिखाने वाली हूँ। सबसे पहले आपको स्क्रीन के ऊपर ये एक नौजवान पुलिस वाला नजर आ रहा है जिसका नाम आपको शहजाद लिखा हुआ नजर भी आ रहा होगा पुलिस की वर्दी में, और दूसरी तरफ जो आपको शख्स ब्लैक कलर की शर्ट में नजर आ रहा है जिसके फेस के ऊपर पट्टी बंधी हुई है, ये वही शख्स है। और ये जो नौजवान लड़का है अभी, इसको तहरीक लब्बैक वालों ने शहीद कर दिया है। और यकीन करें कि इस वक्त खून के आंसू, दिल रो रहा है और समझ नहीं आ रहा कि ये जो एहतजाज करने वाले लोग हैं, ठीक है जी, इनका हक है, इनका राइट है कि ये एहतजाज करें, लेकिन ये राइट किसने किसको दिया है? ये मैं स्टेट की तरफ से भी बात कर रही हूँ, मैं गवर्नमेंट की तरफ से भी बात कर रही हूँ, और मैं पुलिस वालों की तरफ से भी बात कर रही हूँ, लोगों की तरफ से भी बात कर रही हूँ कि किसने किसको हक दिया है कि वो उस शख्स को जान से ही मार दे। फिर आपने देखा कि इतनी ब्रुटैलिटी के साथ जो इन्होंने गाड़ियां जलाई हैं, सड़कों के ऊपर खड़ी हुई गाड़ियों के ऊपर डंडे मारना, उनके शीशे तोड़ देना, उसके अंदर बैठे हुए लोगों को यरगमाल बना लेना, उनको पकड़ के डंडे मारना, ये कहाँ का मुझे नहीं समझ आती कि एक तरफ आप गजा के लिए निकले हो, फलस्तीनियों के लिए निकले हो कि उन बेचारों के ऊपर जो है वो जुल्म हो रहा है, तो दूसरी तरफ आप अपनी ही अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हो, अपने ही लोगों के ऊपर आप जुल्म ढा रहे हो। अब आप मुझे बताएं, ये जो नौजवान लड़का आपको नजर आ रहा है, क्या इसके छोटे छोटे बच्चे नहीं होंगे? या अगर ये अनमैरिड होगा तो क्या इसके माँ बाप के कोई ख्वाब नहीं होंगे? तो इस वक्त की इतलात के अकॉर्डिंगली ये जो दोनों बरादरान आपको नजर आ रहे हैं, इनके बारे में ये खबर चल रही है कि इनमें से एक जो बड़ा भाई है जनाब, उसको 3 गोलियां लगी हैं और वो 3 गोलियां लगने के बावजूद भी जिंदा है, और जिंदा होने के बावजूद वो होशो हवास में भी है। अब मुझे समझ में नहीं आता कि गोली का तो कोई मजहब नहीं होता ना, वो तो जिसको लगती है लग जाती है। कभी आपने देखा है किसी को गोली लगी हो और वो होशो हवास में भी हो, वो बातें भी कर रहा हो, वो खिताब, तो मतलब आपको याद होगा इमरान खान जो हैं वो जब अरेस्ट हुए थे और जब उनको वो रेंजर्स वाले घसीट के लेके जा रहे थे, आज तक उनके वीडियोस मौजूद हैं, उस वक्त कितनी गलत बातें की गई थी कि उनको जो है ना रेंजर्स वालों ने जो गन होती है उसके बट मारे हैं और उनका कंधे की हड्डी टूट गई है, किसी ने कहा था उनकी टांग टूट गई है, किसी ने कहा उनको घसीट के लेके गए हैं तो उनको साथ में गोली भी मारी है। तो इस तरह की गलत बातें फैला करना, दरअसल मकसद ये होता है कि इश्तियाल फैलाया जाए। तो अब जनाब आखिरी इतलात के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि दोनों भाई जो हैं वो इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं और सिर्फ दुआओं से ही तीफी बट की तरह इन्हें छुड़वाने कोई आ सकता है। और ये जनाब आपको बता दूं कि अगर तो ये वाकई जेर हिरासत हैं, क्योंकि इस वक्त ना तो गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐलान सामने आ रहा है, ना स्टेट की तरफ से कोई आ रहा है, लोग ये गलत फहमियां फैला रहे हैं कि गोलियां लग चुकी हैं। अच्छा, ये गलत फहमी फैलाई क्यों जाती है? ये गलतफहमी इसलिए फैलाई जाती है ताकि लोग मुश्तिल होकर बाहर निकले और अमलाक को नुकसान पहुंचाए, और इनके जो स्पॉन्सर्स पीछे बैठे हुए होते हैं उनका मकसद ये होता है कि वो बता सकें कि कितनी तोड़फोड़ हो रही है। मतलब मकसद एंड पे अल्टीमेट मकसद क्या है? पाकिस्तान के अंदर अनस्टेबिलिटी। अब ये देखें ना, ये हरमीत सिंह नामी एक अकाउंट है। अब आप खुद बताएं, हरमीत सिंह सिख होगा, इसको क्या जरूरत है जी टीएलपी वालों के लिए जो है वो इतनी आवाज बुलंद करने की? आपको समझ आ रही है? अगर कोई दूसरा चलो मुसलमान है वो तो करता है तो समझ में भी आता है। अब ये देखें, वो लिखता है कि ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान टीएलपी के सरबराह हाफिज साद हुसैन रिजवी को 3 गोलियां लगी हैं और इनकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। वकार खान ने भी सेम टू सेम यही ट्वीट किया है, और उसके बाद जो है वो
अजीबो गरीब किस्म का क्योस फैलाया जा रहा है ताकि सड़कों के ऊपर ही मारधाड़ जो है वो शुरू हो जाए। अब यहाँ पर मेरा एक सवाल है तमाम मुसलमानों से, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी फ़िक़े या फ़िरके से है। कुरान पाक में एक तर्जुमा है एक आयत का जिसमें कहा जाता है कि और जब उनसे कहा जाता है कि ज़मीन पर फसाद मत मचाओ तो वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ इस्लाह करने आए हैं। क्या आपको ये ख्वारिजीन की जो एक तशरीह की गई है कुरान पाक में, क्या आपको नहीं लगता कि ये सेम टू सेम चीज़ इनके ऊपर उतरती है? कि यानी कुरान पाक में एक चीज़, अहादीस में एक और चीज़ भी है कि जनाब ये बज़ाहिर तो हुलिये इनके मुसलमानों वाले होते हैं। आप लोग हुलिये पे बड़ा जोर देते हैं ना, मुझे भी अक्सर कहते हैं दुपट्टा लिया करो, लेकिन मेरा सवाल है कि कुरान पाक ये कहता है कि हुलियों के ऊपर तो ये लोग बड़ा जोर देंगे, दाढ़ियाँ भी इन्होंने रखी होंगी और हाथों में तस्बीहें भी इनके होंगी, सर पे इनके पगड़ियाँ भी होंगी, लेकिन कुरान इनके हलक से कभी नीचे तक नहीं उतरा होगा। कभी, मतलब हलक से नीचे उतरने का मतलब कि अपनी रियल ज़िंदगी में इन्होंने कभी कुरान पाक को इम्प्लीमेंट किया ही नहीं होगा। और जब इनसे कहा जाएगा कि फसाद मत मचाओ तो ये कहेंगे कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। ये डॉक्टर सैयदा सदफ़ ने जनाब ट्वीट में एक शख्स को का वीडियो शेयर किया है और ये आम पाकिस्तानी है कोई, और इस आम पाकिस्तानी की बात जो है सुन के यकीन करें दिल पे इतना असर हुआ है कि क्या आम लोगों की बुद्धि, आम लोगों का दिमाग काम नहीं करता? जो एक आम शख्स बात कर रहा है वो दिल में उतर रही है। क्या कह रहा है? हैव अ लुक। मेरी यार तहरीके लबैक ਦੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਪੀਟੀਆਈ ਦਾ, ਤਹਿਰੀਕੇ ਲਬੈਕ ਦਾ, ਪੀਪਲ ਪਾਰਟੀ ਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਦਿਓ ਯਾਰ। ਨਾ ਇਹਦੇ ਜੋੜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿੱਖ ਕੱਢ ਕੇ ਖਾਈ ਜਾਓ ਯਾਰ, ਨਾ ਕਰੋ ਯਾਰ। ਪੂਰੇ 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਪੂਰੇ 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਗਜ਼ਾ ਦਾ, ਫਲਸਤੀਨ ਦਾ ਮਸਲਾ ਬਣੇ ਹੋਏ, ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਚੂੰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਲਹ ਸਫਾਈ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਦੋਵੇਂ ਫਰੀਕ ਆਪਣੇ ਘਰ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ, ਸੀਜ਼ ਫਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਕਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਥਿੰਦੀ ਉਂਗਲ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੁਲਕ ਜਾਮ ਕਰ ਦਿਓ ਜਾ ਕੇ? ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਚੱਲਣ ਦਿਓ। ਜਦੋਂ ਜਿਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਕ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਕੋਈ 4 ਬੈਗ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਦੀ ਰਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋੜੇ ਅਟਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਹ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਛਾ, ਜਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਏਡੇ ਜਹਾਦੀ ਜੇ, ਏਡੇ ਹਮਦਰਦ ਜੇ ਗਜ਼ਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ, ਤੇ ਯਾਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਲੜੋ ਨਾ। ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਆਇਆ ਨੇਤਨਯਾਹੂ, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਲਸੇ ਤੇ ਰੋਡ ਆਪਣੇ ਤੋੜੋਗੇ, ਅੱਗਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਲਾਓਗੇ, ਕੰਟੇਨਰ ਆਪਣੇ ਸਾੜੋਗੇ, ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਮਾਰੋਗੇ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰੋਗੇ। ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੈਰਤ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗੀ ਏ? ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ 10 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਦਿਓ ਜਿਹਨੂੰ ਅਜੇ ਸੋਚਣ ਸਮਝਣ ਦੀ ਸਲਾਹੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਕਰ ਦੇਗਾ ਕਿ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਤੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਜੇ। ਪੈਟਰੋਲ ਮਹਿੰਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਆਵਾਮ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ? ਕਿੰਨੀ ਦਫਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਲਈ ਨਿਕਲੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ? ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ। ਗੈਸ ਮਹਿੰਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਿਜਲੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਮਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਹੱਕ। ਕਿੰਨੀ ਦਫਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਲੇ ਜੇ? ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਵਾਮ ਦੇ ਹਮਦਰਦ ਜੇ ਨਾ, ਖਲਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜੋ ਨਮਾਜ਼ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜੋ ਹਦੀਸ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜੋ ਪੈਗੰਬਰ ਰਸੂਲ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਪੈਗੰਬਰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਮਾਤ ਜੇ ਨਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਰੋਕਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਫਲਾਹ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਨਿਕਲੋ ਨਾ ਜਨਾਬ। ਕਿਸ ਦਿਨ ਬਿੱਲ ਮਹਿੰਗੇ ਹੋਏ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਨਿਕਲੇ ਸੀ? ਕਿਸ ਦਿਨ ਬਿਜਲੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਨਿਕਲੇ ਸੀ? ਕਿਸ ਦਿਨ ਗੈਸ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੈਰਤ ਆਈ ਸੀ? ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਈ ਜਨਾਬ। ਪੈਟਰੋਲ ਹਰ 15 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਮਹਿੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। किस दिन तो गैरत आई सी? नहीं सी आई। अच्छा, अब आप जरा स्क्रीन के ऊपर देखें, आपको ये सुथरा पंजाब की गाड़ियां नजर आ रही हैं। अब इन गाड़ियों का क्या कसूर है? इन गाड़ियों का काम तो रोजाना कचरा साफ करना है। इन गाड़ियों के शीशों को तोड़ना, डंडे मारना, इनके टायर्स को पंक्चर करना, इवन के कुछ गाड़ियों को तो आग लगा दी गई है। पंजाब हुकूमत से अब मेरी रिक्वेस्ट ये है कि सेफ सिटी कैमरास के थ्रू इन लोगों को डिटेक्ट करके इनको पकड़ा जाए, इनको निशाने इबरत बनाया जाए। अदरवाइज अगर गवर्नमेंट ये नहीं करती है तो फिर आइंदा के लिए भी तैयार हो जाए। जिसका दिल करेगा, जिसको मादर पे इधर आज़ादी मिलेगी, सड़कों पे निकलेगा और तोड़फोड़ शुरू कर देगा। पीटीआई वाले, उनका तो काम यही है कि हर वो शख्स, हर वो तंजीम, उसकी इन्होंने हिमायत करनी होती है जो फ़ौज से लड़ रही होती है। अब आप ये देखें, इमरान रियाज खान बाहर बैठकर भी फसाद मचाने से बाज नहीं आ रहा। लोगों के दिमागों में देखो क्या गंदगी भर रहा है। कहता है जो लोग टीएलपी को फितना समझते हैं उन्हें रियासत से पूछना चाहिए कि इस फितरे को इसराइल मुखालिफ एहतजाज की पादाश में ही क्यों कुचला जा रहा है। और भी बहुत मौके थे, दिमाग हो तो सोचिएगा ज़रूर। अपनी तरफ से ये भड़का रहा है लोगों को कि क्योंकि टीएलपी वाले जो हैं वो गज़ा फ़लस्तीन के हक़ में बाहर निकले थे, इसलिए क्योंकि हमारी फ़ौज जो है वो इसराइल को तस्लीम करना चाहती है, इसलिए वो इनको कुचल रही है। ये है वो फितना जो ये गंदा आदमी फैलाने की कोशिश कर रहा है। अब मैं इसी का एक पुराना क्लिप आपको सुनवाती हूँ कि ये पहले माजी में क्या कुछ कहता रहा है। हैव अ लुक।
ہر ریاست یہ کرتی ہے، پہلے خاموش رہتی ہے، کوشش کرتی ہے کہ معاملات کسی طرح حل ہو جائیں، لوگ ٹھنڈے ہو کر چلے جائیں. لوگوں کو سڑکوں سے ہٹانا یا سڑکوں پہ جا کے پکڑنا، اس میں لوگ مرتے ہیں. اس بات کو سمجھیے، دنیا میں جہاں بھی ہوتا ہے لوگ مرتے ہیں. بنگلہ دیش نے کوشش کی نا پچھلے دنوں سڑکوں سے ہٹانے کی، سڑکوں کے اوپر بندے مرے ہیں. انڈیا نے کوشش کی تھی نا جب ٹرمپ آیا تھا، سڑکوں پہ بندے مرے تھے. امریکہ نے کوشش کی نا بندوں کو سڑکوں سے ہٹانے کی، سڑکوں پہ بندے مرتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے پہلے بھی ایک فارمولا کیا تھا کہ جب یہ گھر جائیں ان کو گھروں سے اٹھاؤ، اور اب بھی وہ کوشش یہی کریں گے ان کو گھر جائیں، گھر تو دو ویسے تو مین لیڈرشپ اٹھا لی گئی. وہ لوگ اب گورنمنٹ کے اوپر دباؤ ڈالیں گے کہ ایک جماعت پہ پابندی، ایک جماعت کے ساتھ ظلم، آپ نے ان کے کارکن پکڑ لیے، آپ کا قصور ہے، آپ ان کو چھوڑیں. یہ دباؤ آئیں گے میرے خیال میں. اس وقت ساری ریاست کو اور ریاست کے تمام اداروں کو، اور میڈیا بھی اس کا ایک حصہ ہے، ہم سب کو گورنمنٹ کو سپورٹ دینی چاہیے کہ پکڑو جس نے غلط کیا ہے، قانون کے مطابق کاروائی کرو، اور صرف ان کے خلاف نہیں، باقی بھی جو کرتا ہے اس کے خلاف کاروائی. اچھا جی، آپ نے سن لیا. اب مزیدار بات یہ ہے کہ ٹی ایل پی والوں سے بھی کوئی بندہ پوچھے کہ آپ کو غزہ اور فلسطین کے حق میں اس وقت احتجاج کرنے کا کیوں خیال نہیں آیا جب روزانہ غزہ کے اوپر، فلسطین کے اوپر حملے ہو رہے تھے اور روزانہ وہاں پر شہادتیں ہو رہی تھیں. اس وقت 2 سال تک، جو پچھلے 2 سال سے مسئلہ چل رہا ہے، آپ کو کوئی خیال نہیں آیا. 2 سال کے بعد اب جب انہوں نے صلح کر لی ہے، ان کے اپنے ملک میں جشن منائے جا رہے ہیں، تو وہ فلسطین کے حق میں باہر نکل آئے ہیں. سمجھیے، اگر آپ کا بھی دماغ ہو تو سوچئے. گورنمنٹ آف پنجاب کا یہ ایک ٹویٹ آپ کو نظر آ رہا ہے. انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ ریاست پر حملہ، پولیس پر گولیاں اور تشدد، املاک کی تباہی اور لوٹ مار یہ احتجاج نہیں بلکہ کھلی بغاوت ہے، دہشت گردی ہے. ٹی ایل پی کے مسلح جتھے قانون سے بالاتر نہیں ہیں. جب ریاست اپنی رٹ منواتی ہے تو یہ نقاب پوش مجرم مظلوم بننے کا ڈرامہ رچاتے ہیں، مگر یہ سن لیں کہ ریاست کمزور نہیں ہے. اچھا، پھر اس کے بعد یہ اسکرین کے اوپر آپ کو پنجاب پولیس کا ٹویٹ نظر آ رہا ہے. کانسٹیبل ذاکر حسین ہے جی، انہوں نے کہا کہ آج کے دن شہادت پانے والے عظیم شہداء کو سلام عقیدت. دوران ڈیوٹی شر پسندوں کی فائرنگ سے یہ زخمی ہوئے اور پھر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جام شہادت انہوں نے نوش کر لیا. یہ 2 لوگ ابھی تک شہید جو ہیں، ان کی تصاویر میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا چکی ہوں. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ لاہور کے اندر امن و امان کی جو صورتحال پورا دن انہوں نے خراب کی ہے، اور احتجاج کے پیش نظر انہوں نے راستے بند کر دیے. پھر اس کے بعد انہوں نے احتجاج کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا. ایک طرف یہ کہتے رہے کہ ہم سے مذاکرات کرو، لیکن مذاکرات کی آڑ میں انہوں نے جو ڈیمانڈز رکھی وہ اسٹیٹ پورے نہیں کر سکتی تھی. مثلا انہوں نے کہا کہ جو ہمارا کروڑوں اربوں روپیہ جو پکڑا گیا ہے وہ ہمیں واپس کیا جائے. دوسرا انہوں نے کہا کہ جو لوگ ہمارے پکڑے گئے ہیں اور جو ابھی تک زخمی ہوئے ہیں ان کی دیت ہمیں ادا کی جائے، اور ہمارے تمام مطالبات بھی مانے جائیں. تو اس کے بعد جا کے ہم اپنا جو، یعنی سمجھ لیں کہ یہ لوگ اسٹیٹ کو بلیک میل کر رہے تھے. اب اسٹیٹ نے کہا جی ہم تو بلیک میل ہونے سے انکار کرتے ہیں. مذہبی جماعت نے جناب پھر سے یہ سلسلہ آج کے دن جو ہے وہ جاری رکھا، اور پھر کرول گھاٹی رنگ روڈ ٹریفک کے لیے انہوں نے بند کر دیا. شنگھائی پل، چنگی امر سدو، یہ سارے راستے بند ہو گئے. ٹھوکر نیاز بیگ، بابو صابو، یعنی لاہور بیچارے کے اندر جو رہنے والے لوگ ہیں یا جو کنیکٹڈ شہر ہیں جہاں سے لوگوں نے ادھر آنا تھا، لوگوں کو 100 مسئلے مسائل ہوتے ہیں، ان سب کی تو بری حالت ہو گئی. اور احتجاج کے باعث جو ہے اسکیم موڑ، یتیم خانہ چوک، یہ سارے کے سارے آج کا پورا دن جو ہے وہ بند رہے ہیں. اچھا، پھر یہ احتجاج جو ہے یہ کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی پھیل گیا، اور کراچی کے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ جلاؤ گھراؤ کیا گیا. نیو کراچی کے نالا سٹاپ پہ یہ جو مذہبی جماعت کے کارکنان ہیں انہوں نے احتجاج کیا. مشتعل مظاہرین نے گاڑیوں کے اوپر پتھراؤ کیا. کراچی کا نارتھ 4 ہے، نارتھ کراچی 4 کی چرنگی کے اوپر بھی انہوں نے سڑک بلاک کر دی. پھر انہوں نے جناب کیا کیا، ڈی آئی جی ویسٹ ہیں جی عرفان علی بلوچ، ان کے مطابق پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے مظاہرین کو جو شیلنگ کے ذریعے منتشر کیا. پھر اس کے بعد نیو کراچی، سندھ ہوٹل اور ان کے اطراف کے اوپر قابو پانے کے لیے ٹریفک کو بحال کروایا گیا. دوسری طرف پاکستان کے مختلف شہروں میں، خاص طور پہ مریدکے کے اندر صورتحال کافی زیادہ کشیدہ رہی. لاہور میں بھی امن و امان کی صورتحال جو رہی وہ میں نے آپ کو بتائی. سارے شہروں کا نام بتاؤں گی تو معاملات بہت خراب ہو جائیں گے. وزیر دفاع ہمارے خواجہ آصف جو ہیں انہوں نے مذہبی جماعت کے احتجاج کے اوپر بیان دیتے ہوئے کہا کہ وطن عزیز کے مذہب کے نام پر مسلح جتھے بنانا، سڑکیں بند کرانا اور عوام کو یرغمال بنانا توہین مذہب کے زمرے میں آتا ہے. کون سا مذہب ہے مجھے بتائیں؟ اسلام تو ویسے ہی امن و آشتی کا مذہب ہے، لیکن مجھے بتائیں کہ ویسے بھی جو دوسرے مذاہب ہیں، کون سا مذہب ہے جو کہتا ہے کہ اپنے حقوق منوانے کے لیے آپ نے سڑکوں پہ نکل کے عام عوام کو مارنا، ان کی گاڑیوں کو آپ نے توڑ دینا، آپ نے جلاؤ گھراؤ کرانا ہے. پھر اس کے بعد یہ دیکھیں ایک سوشل میڈیا پہ یہ سعد رضوی جو ہیں ان کا ایک بہت بیان جو ہے وہ وائرل ہو رہا ہے، جس میں یہ بہت گھبرائے ہوئے لگ رہے ہیں اور تلے منتے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور پولیس کو کہہ رہے ہیں کہ اب آگے نہ آنا، آپ کوئی شیلنگ نہ کرنا. کیا کہہ رہے ہیں؟ ہیو اے لک. تم نے حلالی ماؤں کا دودھ نہیں پیا، تم کیسے حضور کے غلاموں پر گولی چلا رہے ہو؟
ہم کوئی انڈیا ہے، ہم کوئی انڈیا سے آئے ہیں، ہم کوئی کسی بارڈر سے آئے ہیں. اوے چلے جاؤ واپس، تمہاری نسلوں کو بھی اللہ آباد کر دے گا. گولی مت چلاؤ، گولی مت چلاؤ، گولی مت چلاؤ، گولی مت چلاؤ. میں تمہیں کہتا ہوں گولی مت چلاؤ. اللہ تمہاری نسلوں کو بھی آباد کرے گا. اور ہمارے بھائیوں واپس چلے جاؤ، اور ہمارے دوستوں واپس چلے جاؤ، اور ہمارے بھائیوں واپس چلے جاؤ. رانا ثناء اللہ نے بھی اس پورے معاملے کے اوپر جو ہے وہ ایک اہم بیان دیا. انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ پاکستان نے فیصلہ کر لیا ہے کہ جہاں سے بھی دہشت گردی ہوگی اس کمین گاہ کو تباہ کر دیا جائے گا. پاکستان اس وقت ایک اگریشن کے موڈ میں ہے. پاکستان پہلے ماضی میں جس طرح سے ترلے منتیں کر کے مذاکرات پہ یقین رکھتا تھا، اب پاکستان وہ نہیں کر رہا ہے. اس کی حالیہ مثال آپ کے سامنے افغانستان کی ہے. افغانستان سے آئے روز در اندازی ہوتی تھی، پاکستان کی چوکیوں کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی جاتی تھی. آئے روز باجوڑ والی اور وہ جو خیبر ایجنسی اور یہ سارے علاقے ہیں ان کے اندر کیا کیا کچھ ہوتا تھا. لیکن اب کی بار آپ دیکھ لیں کہ ان کی طرف سے، ان کے وزیر خارجہ کی طرف سے کتنی بار کہا جا چکا ہے کہ پاکستان کو کہ ٹھیک ہے ہم نے وائٹ جھنڈا لہرا دیا ہے، اب امن ہو جانا چاہیے. لیکن پاکستان نے کہا کہ اگر آپ کو ہم نے پہلے وارن کیا تھا، آپ لوگ باز نہیں آئے، آپ نے جو پاکستان کے اندر یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کی، اب کی بار مذاکرات تب تک نہیں ہوں گے جب تک کہ پاکستان کے اندر جہاں کہیں حملہ ہوگا ہم اس کے اوریجن تک پہنچ کے اب اس کے اوپر حملہ کریں گے. پاکستان اس وقت اگریشن کے موڈ میں ہے، اور اسی لیے یہ جو رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں کہیں سے بھی اب دہشت گردی ہوگی، چاہے ملک کے اندر سے ہوگی اور ملک کے اندر سے بھی جہاں سے ہوگی، اس کی بھی جو جڑیں ہیں اس کے اوپر جا کے اب ہم حملہ کریں گے. ایک اور چیز آپ کو جاتے جاتے بتاتی ہوں. 1 مہینے پہلے را کا ایک سیل ہے، نیپال کورسپونڈنس، انہوں نے پیش گوئی کی تھی اور ذرا غور فرمائیے گا. انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کو اندرونی طور پر کرائسس کا سامنا کرنا پڑے گا. اور آج ٹی ایل پی والے پاکستان کے اندر کیا کر رہے ہیں یہ سب کچھ آپ کے سامنے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسے کسی کا دل کرتا ہے کہ ہم سڑکوں پہ نکل جائیں اور وہ لوگوں کو لے کے نکل جاتا ہے، یا اس کے پیچھے کوئی ریزن ہوتی ہے؟ ورنہ اپنا آرام، اپنے گھر بار کو چھوڑ کے کون باہر اس طرح نکلتا ہے؟ بہرحال جناب، یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں، اور آپ بتائیے کہ آپ کو کون صحیح لگتا ہے، کون غلط لگتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اسٹیٹ ان کے ساتھ صحیح کر رہی ہے، یا آپ کو لگتا ہے غلط کر رہی ہے؟ اور اگر کر رہی ہے تو کیوں کر رہی ہے؟ یا اگر غلط کر رہی ہے تو صحیح کیا کیا جا سکتا تھا؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.